बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम कैच एंड बोर्ड के साथ मैं हूं मोहम्मद शोएब सिद्दीकी। नाज़रीन, टोक्यो ओलंपिक जो कि 2020 में होना थे, लेकिन कोविड की वजह से 2021 में हुए। पाकिस्तान इसमें एक तमगा भी हासिल नहीं कर सका, लेकिन ओलंपिक्स के अख्ताम पे पाकिस्तान को दो ऐसे खिलाड़ी मिले जो कि पाकिस्तान के लिए उम्मीद की किरण साबित हुए, जिसमें एक हमारे खिलाड़ी वेट लिफ्टिंग के तलहा और एक हमारे ज्वेलन थ्रो के खिलाड़ी अरशद नदीम। इन दोनों खिलाड़ियों ने एक उम्मीद की किरण जगाई पाकिस्तानी कौम में कि पाकिस्तान में अब भी टैलेंट मौजूद है। हालांकि इस वक्त हमारे यहाँ खेलों का मेयार पस्ती की तरफ जानिब है। हालांकि इस वक्त मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान ख़ुद एक स्पोर्ट्समैन है, लेकिन इसके बावजूद हम खेलों की पस्ती की तरफ रवां दवां हैं। और इसका कौन ज़िम्मेदार है, ये एक सवाल है और इसका जवाब शायद हमें अभी ना मिले, लेकिन हम इस हकीकत को झुटला नहीं सकते कि हम जिन जगहों पे हम मेडल्स जीतते थे, वहाँ से अब हम एक मेडल्स भी नहीं लाते। मिसाल के तौर पर ओलंपिक में हमारी हॉकी की टीम ओलंपिक चैम्पियन रही कई सालों तक, वर्ल्ड चैम्पियन रहे हम हॉकी के अंदर। क्रिकेट में हम वर्ल्ड चैम्पियन रहे, 2 दफ़ा हमने ये इवेंट जीता। एक दफ़ा हमने 1992 का वर्ल्ड कप और एक दफ़ा हमने T20 का वर्ल्ड कप, और जबकि यूनुस खान 2009 के वर्ल्ड कप T20 के कप्तान थे। इस तरह ये बहुत सारी चीज़ें जिन खेलों में हम हमेशा चैम्पियन रहे, उसमें स्क्वाश जहांगीर खान, जानशेर खान, और इस तरह स्नोकर में हम मोहम्मद यूसुफ को भूल चुके हैं। आज के प्रोग्राम का मकसद, हम ऐसे अपने गुमनाम खिलाड़ियों को आपके सामने लाएंगे जिनको हम भूल चुके हैं, हमारी न्यू जनरेशन ख़ास तौर पे इनको नहीं जानती। ऐसे ही एक खिलाड़ी, एक एथलीट अब्दुल खालिक हैं, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान आर्मी से था। अब्दुल खालिक के लिए मशहूर था, जब वो दौड़ते थे तो ऐसा लगता था उनको पर लग गए हैं। और उन्होंने 1954 के एशियन गेम्स में, जिसमें चाइना, जापान, इंडिया जैसे ममालिक शामिल थे, उन्होंने एक इंडियन एथलीट जो कि बहुत मशहूर एथलीट थे, लीवी पंटो, उनको 10.6 सेकंड में हरा कर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी एशियन गेम्स के अंदर कायम किया। 1958 में उन्होंने दोबारा से अपना रिकॉर्ड बराबर करा, यानी 10.6 सेकंड में दोबारा उन्होंने उस रिकॉर्ड को अचीव करा, यानी अपने ही रिकॉर्ड को बराबर करा। अब्दुल खालिक के बारे में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि लोगों को नहीं पता। आप में से बहुत सारे लोगों ने, एक इंडियन मूवी है जिसका नाम है भाग मलका भाग, एक सिख के ऊपर, एक एथलीट्स मक्का सिंह के नाम से मशहूर हैं, एक मूवी बनाई जो कि पिछले दिनों इंडिया ने रिलीज़ करी। वो किरदार मक्का सिंह कोई फ़र्ज़ी किरदार नहीं था, एक हकीकत पे मबनी मक्का सिंह मौजूद थे इंडिया में। पिछले दिनों कोरोना के बाइस वो 95 ईयर्स की उम्र में इंतकाल फरमा गए, लेकिन जाते जाते इंडिया ने उनकी खिदमात को फरामोश नहीं करा और उनके लिए एक मूवी बनाई। इसको बहुत सारे लोगों ने देखा। हमारे यहाँ भी स्पोर्ट्स से जो दिलचस्पी रखते थे, उन्होंने भी इस फिल्म को देखा। इस फिल्म के मरकज़ी किरदार अदा करा फरहान अख्तर ने, जो कि जावेद अख्तर और शबाना आज़मी के साहबजादे हैं। इस फिल्म के अंदर ही एक पाकिस्तानी एथलीट को दौड़ते हुए दिखाया गया है, जो कि रनर अप रहा। उस करैक्टर का नाम है अब्दुल खालिक, और वो भी कोई करैक्टर फ़र्ज़ी नहीं था। वो करैक्टर अब्दुल खालिक एक जीता जागता इंसान था, लेकिन हमने उसको कब्रिस्तान में दफन कर दिया हमेशा के लिए। आज के प्रोग्राम में हम अब्दुल खालिक की ही बात कर रहे हैं। अब्दुल खालिक 1960 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान दोस्ती का माहौल पैदा करने के लिए सदर अयूब खान ने खेलों का एक मुकाबला मुनक्किद किया, जिसमें मक्का सिंह इंडिया को कर रहे थे रिप्रेजेंट, और पाकिस्तान की नुमाइंदगी अब्दुल खालिक साहब कर रहे थे। अब्दुल खालिक साहब उस रेस में रनर अप रहे। कहा यह जाता है कि ये एक सियासी चाल थी
ایوب خان صاحب کی کہ وہ بھارت سے ایک اچھے تعلقات بنانا چاہ رہے تھے اس دور میں۔ ہم بات کریں گے عبدالخالق کی۔ عبدالخالق 1954 میں ٹوکیو میں ایشین گیمز میں حصہ لیا اور انہوں نے گولڈ کا تمغہ حاصل کرا 100 میٹر کی ریس میں۔ 200 میٹر کی ریس بھی انہوں نے بھاگی اور اس کے اندر انہوں نے سلور کا تمغہ حاصل کیا۔ 400 میٹر کی ریلے ریس جس کے اندر 4 کھلاڑی دوڑتے ہیں، انہوں نے اس میں بھی حصہ لیا اور برونز میڈل یعنی کانسی کا تمغہ حاصل کرا۔ چاروں ریس یہ دوڑتے تھے، ان کی کوالٹی یہ تھی۔ ملکھا سنگھ جبکہ 100 میٹر کی ریس دوڑتا تھا۔ میرے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کہاں انہوں نے ملکھا سنگھ جو کہ صرف ایک ریس جیتا تھا عبدالخالق سے، ان کو انہوں نے کہاں پہنچا دیا اور ہم نے عبدالخالق کو فراموش کر دیا۔ عبدالخالق 1958 میں دوبارہ سے ایشین گیمز کے اندر پارٹیسپیٹ کرا، شرکت کری اور پاکستان کی طرف سے ایک دفعہ پھر گولڈ میڈل حاصل کرا، پھر سلور 200 میٹر کی ریس میں انہوں نے حاصل کرا اور وہی دوبارہ سے 400 میٹر کی ریلے ریس کے اندر کانسی کا تمغہ حاصل کرا۔ گولڈ میڈل حاصل کرنے پر جواہر لال نہرو جو کہ اس وقت انڈیا کے پرائم منسٹر تھے، وزیر اعظم تھے، انہوں نے عبدالخالق کو دی فلائنگ برڈ آف ایشیا کا خطاب دیا اور یہ خطاب ہمیشہ ان کے نام کے ساتھ لگتا رہا جب تک وہ زندہ رہے۔ 1960 میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ جو ریس ہوئی پاکستان اور انڈیا کی فرینڈشپ کے حوالے سے، اس کے اندر ملکھا سنگھ ان سے ضرور جیت گیا، لیکن ملکھا سنگھ کو ہیرو بنانے میں عبدالخالق کا ضرور ہاتھ تھا۔ اب بات یہاں نہیں ختم ہوتی، انہوں نے اولمپکس کے اندر بھی حصہ لیا جو کہ میلبورن میں ہوئے 1962 کے اندر، انہوں نے میلبورن اولمپک میں حصہ لیا۔ بدقسمتی سے یہ تمغہ نہیں حاصل کر سکے، لیکن انہوں نے پہلی اور دوسرے راؤنڈ کے اندر، پہلے راؤنڈ میں انہوں نے دوسری پوزیشن اور دوسرے راؤنڈ میں پہلی پوزیشن حاصل کری۔ فائنل راؤنڈ میں یہ کوئی تمغہ نہیں حاصل کر سکے، لیکن ایک ہیرو کی طرح ان کا استقبال اس دور میں بھی کیا گیا کیونکہ ان کا تعلق آرمی سے تھا۔ 1965 میں پاکستان آرمی کی اور انڈیا کے درمیان جنگ شروع ہوئی، یہ انہوں نے پاکستان آرمی کی طرف سے اس جنگ میں بھرپور کردار ادا کرا۔ 1971 کی جنگ میں یہ پرزنر آف وار بنے، یعنی 1971 کی جنگ کے اندر یہ جنگی قیدی بنے اور بنگلہ دیش میں یہ قید ہو گئے۔ ملکھا سنگھ کو اس بات کا جب پتہ چلا کہ وہ عبدالخالق بنگلہ دیش میں پرزنر آف وار ہیں تو انہوں نے اندرا گاندھی کو، جو کہ اس وقت انڈیا کی پرائم منسٹر تھی، انہوں نے ان سے ریکویسٹ کری کہ ان کو رہا کیا جائے۔ اندرا گاندھی نے ان کو ایک سفارتی طور پہ ایک راہ پیدا کری کہ اگر آپ پاکستان واپس جانا چاہتے ہیں تو ہماری طرف سے آپ کو اجازت ہے، لیکن انہوں نے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا اور پرزنر آف وار ہی بنے رہے اور ان کو شکریہ کے ساتھ ان کی پیشکش ٹھکرا دی۔ عبدالخالق سے ملنے ملکھا سنگھ جنگی کیمپ میں آئے۔ عبدالخالق کیونکہ عبدالخالق ان کی انسپائریشن تھا، عبدالخالق ان کا مینٹور تھا، وہ اپنے ہیرو کو ایک جنگی قیدی دیکھ کر بہت دیر تک گلے مل کر روتا رہا۔ خیر کچھ عرصے بعد جب سارے معاملات طے ہو گئے، پاکستان کے جنگی قیدی واپس پاکستان پہنچ گئے، تو انہیں ان کی خدمات کے طور پہ صدارتی ایوارڈ برائے کارکردگی دیا گیا۔ لیکن یہ ہمارا ہیرو کچھ عرصہ زندہ رہنے کے بعد صرف 54 سال کی عمر میں انتقال فرما گئے۔ ہم اپنے عظیم ہیرو کو بھول چکے ہیں، لیکن اس کے عظیم کارنامے ہمارے ملک کو ہمیشہ یاد رہیں گے۔ آج کے پروگرام کا مقصد ایسے گمنام ہیرو کو سامنے لانا ہمارا ایک اولین ترجیح تھی، کیونکہ ہماری نیو جنریشن ایسے لوگوں کو نہیں جانتی جنہوں نے ماضی میں بے حد پاکستان کے لیے کارنامے انجام دیے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایسے گمنام ہیروز کو آپ کے سامنے لائیں۔ آج کے پروگرام کے لیے فی الحال اتنا، اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔